अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? ठीक है। राबिया बसर रहमत अलैह का आखिरी हिस्सा आप लोगों को बता दूँ, थोड़ा सा ना एंड करती हूँ। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मौके पर हज़रत राबिया बसरी रहमत अलैह बीमार हो गई। बीमारी का सबब ये था कि सुबह के वक्त उनके दिल में जन्नत का ख्याल आ गया था। इस बात पर खुदा की तरफ से गिरफ्त हुई। हज़रत ख्वाजा हसन बसरी उनकी मिजाज पुरसी के लिए आए। जिस वक्त हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमत अलैह हज़रत राबिया बसरी रहमत अलैह के मकान पर पहुँचे, आपने देखा कि मकान की चौखट पर एक रईस सर रखे रो रहा है। उसके सामने दिनारों की एक थैली रखी हुई थी ना। उन्होंने ख्वाजा हसन बसरी के कदमों की आहट सुनकर कहा उनकी तरफ देखा ना, तो उन्होंने पूछा कि इस रईस से कि क्यों रो रहे हो, क्या बात है। इस रईस ने जवाब दिया कि राबिया आबदा ज़ायदा की खिदमत में दिनारों की एक थैली पेश करने के लिए आया हूँ। मुझे अंदेशा है कि वो इनकार न फरमा दें। अगर आप मेरी सिफारिश फरमा दें तो आपका बहुत शुक्रगुजार होऊंगा। हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमत अलैह फरमाते, मैं अंदर मकान में गया, हज़रत बीबी राबिया को इस रईस का पैगाम पहुंचाया। हज़रत राबिया ने उनकी तरफ देखकर फरमाया, हसन, तुम्हें मालूम है जो शख्स खुदा को बुरा भला कहता है, खुदा उसका रिज़्क नहीं छीनता, लेकिन जो लोग खुदा की मोहब्बत का दम भरते हैं वो ज़ाहिरी रिज़्क से महरूम रहते हैं। ना मालूम वो दिनार हलाल कमाई के हैं या हराम के, मैं क्यों कबूल करूं। हज़रत राबिया ने फरमाया कि एक रोज़ मैंने सरकारी रोशनी में खड़े होकर अपना फटा हुआ पहरान सी लिया। उसी वक्त मेरे दिल में एक गिरह सी लग गई और जब तक इस सिए हुए को चाक नहीं काट दिया उस वक्त तक वो गिरह दूर ना हुई। हज़रत अब्दुल वाहिद आमिर रहमत अलैह का बयान है कि मैं और सुफियान रहमत अलैह दोनों हज़रत राबिया की मिजाज पुरसी के लिए गए। वो इस वक्त बीमार थी। मुझ पर उनकी हैबत इस कदर तारी हुई कि मैं उनसे बात ना कर सका। हज़रत राबिया ने हज़रत सुफियान से कहा, कहो कैसे आना हुआ। हज़रत सुफियान रहमत अलैह ने कहा, राबिया रहमत अलैह अल्लाह ताला से दुआ करें ताकि ये मुसीबत तुम्हारे ऊपर से हल्की हो जाए। हज़रत राबिया ने फरमाया, सुफियान, तुम्हें मालूम नहीं कि ये तकलीफ़ खुदादाद है। सुफियान ने जवाब दिया, हाँ। आपने फरमाया, जब तुम ये जानते हो कि तकलीफ़ खुदादाद है तो मैं अपने दोस्त की मंशा के ख़िलाफ़ उसकी किस तरह दरख्वास्त करूं। हज़रत सुफियान ने कहा, तुम्हारी कोई ख्वाहिश है? हज़रत राबिया ने जवाब दिया, तुम अहले इल्म होते हुए ऐसी बात कह रहे हो। 12 साल से मेरी तबीयत छुहारे खाने को चाह रही है। बसरा में छुहारे पैदा ही नहीं होते। मैंने 12 साल से छुहारे नहीं खाए। मैं तो ग़ुलाम हूँ। ग़ुलाम की कोई आरज़ू नहीं होती और किसी चीज़ की उसको ख्वाहिश नहीं होती। और यानी वो कहती हैं कि अगर उसको किसी चीज़ की ख्वाहिश हो, खुदा को मंजूर ना हो, तो ये तो कुफर, तो क्या ये कुफर ना होगा। हज़रत सुफियान ने कहा, मैं आपके मामले में कुछ नहीं कह सकता, आप मेरे मुतालिक कुछ फरमाएं। हज़रत राबिया ने फरमाया, अगर तुम दुनिया को दोस्त ना रखते तो बहुत अच्छे आदमी थे। हज़रत सुफियान ने पूछा, वो कैसे। हज़रत राबिया ने जवाब दिया, जाहिलियत की बातें तो करते हो। ये सुनकर हज़रत सुफियान पर रुक्कत तारी हो गई। एक रोज़ बसरा का कोई शेख हज़रत राबिया के सराहने बैठकर दुनिया की मज़म्मत बयान करने लगा। हज़रत राबिया ने फरमाया, दुनिया की क्या मज़म्मत बयान करते हो, तुम पक्के दुनिया परस्त और दुनिया के दोस्त हो। अगर तुम्हें दुनिया से मोहब्बत ना होती तो दुनिया का जिक्र बार बार ना करते। आदमी को जिस चीज़ से मोहब्बत होती है वो उसका जिक्र बार बार करता है। तो फिर आखिर में ऐसा हुआ, आपको अब ज़रा मुख्तसर करके बताती हूँ कि वीडियो लंबी हो जाएगी ना। हज़रत सुफियान रहमत अलैह का बयान है कि मैं बाद मगरिब हज़रत राबिया के मकान पर गया। हज़रत राबिया नमाज़ पढ़ने लगी, यहाँ तक कि सुबह हो गई। मैं भी एक गोशे में मसरूफ़ इबादत हो गया।
جب صبح ہوئی تو حضرت رابعہ نے خدا تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ تو نے ہمیں اپنی عبادت کی توفیق عطا فرمائی۔ اب دن میں اس نعمت کے شکریہ میں روزہ رکھوں گی۔ حضرت شیخ فرید الدین رحمۃ علیہ نے اپنی کتاب میں تذکرہ کیا ہے کہ حضرت رابعہ خدا تعالیٰ سے مناجات کیا کرتی تھی۔ مناجات کیا ہوتے وہ آپ کو بتاتی ہوں کہ اگر تو نے قیامت کے دن مجھے دوزخ میں بھیجا تو میں ایک ایسا راز اشکارا کروں گی کہ دوزخ بھی مجھ سے 1000 سال کی مسافت پر بھاگ کر چلی جائے گی۔ یا الہی، تو نے دنیا میں ہماری قسمت میں جو کچھ لکھا ہے وہ اپنے دشمنوں کو دے، اور آخرت کی نعمتیں جو کچھ لکھی ہیں وہ اپنے دوستوں کو عطا کر، اور مجھے تو بس تو ہی کافی ہے۔ اے خدا، اگر میں تیری عبادت دوزخ کے خوف سے کرتی ہوں تو مجھے دوزخ میں جلا، اور اگر میں جنت کی تمنا سے کرتی ہوں تو جنت کو میرے اوپر حرام کر دے، اور اگر میں صرف تیرے لیے پرستش کرتی ہوں تو اپنے جمال لازوال سے مجھے محروم نہ رکھ۔ اے خدا، اگر تو نے مجھے دوزخ میں ڈالا تو میں فریاد کروں گی کہ میں تجھے دوست رکھتی تھی، تو نے اپنے دوست کے ساتھ کیا سلوک کیا۔ اے خدا، دنیا میں میری تمام آرزو تیری یاد ہے اور آخرت میں تیری ملاقات۔ اے خدا، میری گزارش بس یہی ہے، اب جو تیرا جی چاہے کہ تجھے اختیار ہے۔ کبھی کبھی عرض کرتی، اے خدا تعالیٰ، میرے دل کو حاضر کر، میری غیر حضوری نماز کو قبول فرما۔ ان کا بس جس وقت حضرت رابعہ بصری رحمۃ علیہ کا آخری وقت قریب آیا، آپ کے سرانے بڑے بڑے بزرگ تشریف فرما تھے۔ آپ نے فرمایا، تم یہاں سے اٹھ جاؤ، اللہ تعالیٰ کے قاصد آ رہے ہیں۔ تمام حضرات آپ کے پاس سے ہٹ گئے۔ اسی وقت آواز بلند ہوئی، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ 10 محرم 227 ہجری کو رحلت فرمائی آپ نے۔ آپ کا مزار بغداد کے بیرونی حصے میں واقع ہے۔ اچھا، تذکرہ اولیاء میں ہے کہ وصال کے بعد کسی بزرگ نے آپ کو خواب میں دیکھا اور پوچھا کہ وہ منکر نکیر سے کیسی گزری۔ حضرت رابعہ نے فرمایا، جس وقت منکر نکیر نے مجھ سے پوچھا کہ بتاؤ تمہارا رب کون ہے، میں نے ان سے کہا، جاؤ خدا سے جا کر کہو کہ جب تم نے اپنی کروڑوں مخلوق میں سے مجھ بوڑھیا ضعیفہ کو فراموش نہیں کیا، اور نہ میں نے دنیا میں تیرے سوا کسی چیز کو اپنا محبوب رکھا، بھلا ایسی حالت میں تجھے فراموش کر سکتی ہوں، پھر ان لوگوں کو میرے پاس بھیج کر یہ سوال کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ سبحان اللہ۔ بس اللہ سے دعا کریں، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے قدموں کی خاک کے صدقے میں ہم پر رحم کرے، ہمارے گناہ معاف کرے، ہمارے لیے یہ جہان میں بھی آسانیاں ہوں، اس جہان میں بھی۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں تاکہ میں اتنی محنت سے ویڈیوز بناتی ہوں، نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو آتی رہے، ٹھیک ہے، اور سنا کریں ضرور پلیز، ٹھیک ہے۔ اچھا، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔